या अली मदद, अलवाइज अबू अली, वाइज नंबर 23। ममिनो, तीन वर्ष से ज्यादा हुए मैं आपकी खिदमत में आया हूँ, लेकिन आपके इस जमात खाने के अंदर ये एक ही वायद है। अगर कि मेरा तीन दिन का प्रोग्राम है नबी मोहम्मद बूझो भाई, सो तुम पामो इमाम मुशरिक मन तो काफिर कहिए मोमन दिल कुरान इलाही भेद संतव नाम लीजे अपने जीवड़े को दोजक ना दीजे अपने जीवड़े की चिंता मोमन भाई कीजे इलाही भेद संतव नाम लीजे मौलाना हज़रत इमाम पे सलवात पढ़ो ममिनो, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद लक़यामा, यानी के आले रसूल के ऊपर कयामत तक हमारा दुरूद व सलाम हो। जिंदा रहो। भला इस चार दीवारी के अंदर जो बैठे हैं हम लोग, अपने दिल से पूछो कि हम कौन हैं, कि हम इस्माइली हैं। इस्माइली किसको कहते हैं? इस्माइली वो मुसलमान है कि मोहम्मद की रसालत को मानता है और अल्लाह के फरमान से इमामत को मानता है। इमामत को मानना जो है वो शिया तरीका है, तो हम लोग शिया हैं। अहले सुन्नत से हम जुदा हैं। हमारे ऊपर अहले सुन्नत का साया नहीं पड़ना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत रोशनी और जो कुछ भी कहो गाइडेंस टूटे बगैर सिलसिला ब सिलसिला नबी करीम की नबूवत जाहिर हुई आज तक, जिसको नबूवत जाहिर हुई 13 और अब 9, 1422 बरस हुए हिजरी कैलेंडर से। नबूवत के 13वें साल हिजरत हुई और वहां से हिजरी सन चला और इस वक्त 1409 है, तो 1450 साल से रसूल अकरम की हिदायत और रोशनी अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला ब सिलसिला हम तक चली आती है। हर एक इस्माइली का यह फर्ज है
कि वो अपनी हिस्ट्री से वाकिफ हो गए, अपने मजहब से वाकिफ हो गए। मैं आगे चलूं राज करने के लिए, मैं एक छोटी सी स्टोरी बयान करना चाहता हूं कि जो बाद में किसी और जगह शायद फिट न हो सके। दरअसलाम के अंदर मौला के हुक्म से मैंने 40 बरस गुजारे। मैंने 2 दफा दरअसलाम छोड़ के नैरोबी जाने की, एक इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह के हुजूर में, दूसरी सरकार हजरत इमाम के हुजूर में अर्जी की, मगर दोनों वक्त मेरी अर्जी नापास हुई। दोनों वक्त मुझको मौला ने यही कहा कि तेरे को मैंने दारुसलाम के लिए भेजा है, उधर ठहरो। तो दारुसलाम के अंदर ठहरा क्योंकि वो मेरा मौला है, उसका हर हुक्म मानना मेरा ईमान है। फिर उस हुक्म के अंदर मुझे कितनी भी तकलीफ होवे, वो तकलीफ फिर नजर में आती ही नहीं, वो तकलीफ मिट जाती, उसका एहसास ही मिट जाता है। दरअसलाम में 40 बरस रहा, हर तरह के लोगों के साथ यारी दोस्ती रही, क्योंकि मैं जब 1946 में दरअसलाम आया तो उस वक्त दरअसलाम की आबादी मुश्किल से 1,00,000 आदमी की थी, अब तो 20,00,000 है। तो उस 1,00,000 आदमी की बस्ती का छोटा सा जो टाउन था, उसके अंदर हर कौम के आदमियों से एक दूसरे से मुलाकात होती थी। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे उधर जाने से जो मुसलमान भाई थे उनसे भी मेरी यारी दोस्ती हुई। और ऐसा भी हुआ कि मैं टांगानीका की मुस्लिम एसोसिएशन का इन लोगों के दबाव से प्रेसिडेंट भी बना दिया, यानी मैं आता जाता रहा। मेरे बहुत यार दोस्त रहे और मुझको पूछा करते थे, कहते मुझे मौलाना साहब, हालांकि मैं तो मौलाना का हाजर इमाम को हम मौलाना कहते हैं, मगर सुनी लो किसी बड़े आलिम को मौलाना कह देते हैं, आप इस्माइली किस तरह बने? यानी उनको ये ताजुब लगता था क्योंकि अमूमन सुन्नी भाई इस्माइलियों को मुसलमान नहीं समझते अमूमन। अब मैं मस्जिद में जाता था, मस्जिद में वाजें करता था, उनके साथ मिला करता था, मैं तहज्जुद की नमाजों के अंदर भी शामिल रहता था, मगर जब मैं बोलने पे आता था तो मैं अपने इमाम को छोड़े बगैर मैं बोल नहीं सकता था, चाहे सुन्नी हो चाहे सुन्नी हो की मस्जिद, मैं इमाम को तो ले ही आता था। तो बाज आदमी ऊंचे नीचे होते थे मगर मेरे सामने कोई तो बोलता नहीं था। जब ही मौलवियों के साथ बैठे हुए ना तो कभी कभी बात निकल आती थी कि आप भला, आप पंजाब के रहने वाले, मैं अपने अल्फाज नहीं कह रहा उनके, कहता हूँ आप इतने बड़े आलिम, हालांकि मेरे पास इलम की एक कणी जितना भी नहीं, तो आप इस्माइली कैसे हुए? मैंने कहा क्यों, आपको ताजुब लगता कि? हाँ देखिए ना कि इस्माइली जो है वो नमाज नहीं पढ़ते। मैंने कहा देखो मौलवी साहब, दुनिया के अंदर 80 करोड़ मुसलमान हैं, कितने नमाज पढ़ते हैं? इस दारुसलाम के अंदर आपको तो पता ही है कि 50 से 7 हजार मुसलमान हैं, भला मस्जिद में कितने आते हैं? तो उसका मुंह गिर जाता था क्योंकि मैं तो जानता था कि 50-7 हजार की बस्ती के अंदर खुदा की कसम 100 आदमी भी मस्जिद में नहीं जाते थे नमाज पढ़ने के लिए। तो उसका मुंह गिर जाता था। मैं बोला आप मुसलमानों को सिर्फ हम ही नजर आते हैं कि हम नमाज नहीं पढ़ते? हालांकि हम इस्माइली लोग जितनी नमाज पढ़ते हैं सारी दुनिया के मुसलमान मिलकर भी नहीं पढ़ते। बुलाओ किसी आदमी को, उसको कहो कि नमाज पढ़ा के बताए, और मैं आपको 7 बरस का बच्चा उठा के कहता हूं कि वो हमारी नमाज पढ़ दे रहे, तो वो पढ़ देगा। आप एट रैंडम इस्माइली जमात में किसी भी बच्चे को जिसकी 8-10 बरस की उम्र है उसको बोलो तुम नमाज पढ़ दो यानी दुआ पढ़ दो, आपको फौरन पढ़ देगा। और अल्हम्दुलिल्लाह 80-85% लोग हमारी जमात के अंदर दुआ या नमाज पढ़ाना जानते हैं और पढ़ाते हैं। और बाकी 15% इसलिए मैंने छोड़ दिया कि बहुत से बूढ़े बूढ़ियां हैं कि जिनकी जबान के ऊपर अरबी नहीं आती है, वो शायद नहीं जानते होंगे। कहने लगा आपकी बात सच है। एक दफा एक मौलवी साहब लखनऊ से आए थे और इधर बड़े मशहूर हो गए।
और उनके साथ भी मेरी काफी दोस्ती हो गई। कहीं भी पूछने की उसकी हिम्मत नहीं रही, क्योंकि मुझे कोई भी पूछता था तो मैं तो पहले वो जवाब देता था कि उसके बाद उनकी कोई हालत नहीं रहती थी, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इंडोनेशिया से लेकर मोरक्को तक तमाम इस्लामी ममालिक मैंने देखे हैं। मैं उनके साथ बैठ के मैंने चर्चा की है, उनकी हालत देखी है, उनकी नमाजें देखी है, इसलिए मैं जानता हूं कि वो क्या है। मुझे कहते अब बुरा न माने मुझे किसी दिन आपसे मुलाकात करनी। मैं बोला मौली साहब इसमें बुरा मानने क्या बात है, बतौर चश्मा आइए कल शाम को मेरे घर आए चाय पीएंगे, मुझे काफी वक्त चाहिए, सलाह काफी 2 घंटे मुझे कहते काफी है। दूसरे दिन आए मौली साहब, वैसे हमने बातें किसे की दूर की चाय पी। अब वो मौका ढूंढता था, अल्फाज ढूंढता था कि कैसे और किस तरह शुरू करे, तो आखिर उसके मुंह से फिर निकल ही गया कि भला इस्माइली जो तरीका है, इस्माइली मतलब है, ये क्या है। मैंने कहा कि इस्माइली है वो शिया है, हजरत अली की इमामत के कायल है, बल्कि मोमिन है, हजरत अली के इमामत के ऊपर उस पर ईमान है। रसूल अकरम के बाद मौला अली खलीफा और इमामत इमाम बनने के हकदार थे, मगर हजरत अबू बकर को तो लोगों ने चुना। मैंने कहा मौलवी साहब उस वक्त मुसलमान कितने थे, कहने लगा जरूर 2-2.5 लाख थे। मैंने कहा बिला शक शायद इससे ज्यादा हो, क्योंकि आखिरी हज के मौका पे 1.25 लाख मुसलमान तो हज करने के लिए रसूल के साथ गए थे, तो 2-2.5 लाख मुसलमान आपने जो कहा वो सच कहा। 2-2.5 लाख मुसलमानों में से 300-350 मुसलमानों की परसेंटेज कितनी निकलती है, तो सोच में पड़ गया। मैंने कहा 2.5 लाख मुसलमानों में से अगर 300-350 मुसलमान एक छोटे से रूम या हॉल के अंदर इकट्ठे होके एक आदमी को कहें कि तू हमारा खलीफा, तो क्या ये चुनाव जो था, ये इंतखाब या इलेक्शन था, वो बराबर था? 1% भी नहीं थे। खलीफा बनी सादा के अंदर कि जहां लोग आके जुआ खेलते थे, शराब पी के वहां रक्त करते थे, चोरियां करके डाके मार के इस खलीफा बनी सादा के अंदर हॉल में ये लोग बांटे करते थे, तो वो अमूमन चोरों डाकुओं का अड्डा था। इस जगह के ऊपर यूं ही नबी करीम ने वफात पाई तो हजरत अबू बकर हजरत उमर अपने दामाद को छोड़ के वहां चले गए और इन्होंने 300-350 आदमियों के अंदर हजरत अबू बकर को खलीफा चुना। सच बात है, क्या बोले। मेरी लाइब्रेरी मेरे बाजू में ही थी, जरा भी कुछ बोले तो मैं सुन्नियों की चीजें उसके सामने रख दूं, और उसे मालूम था ये बात का कि मैं जो कहूंगा अल्हम्दुलिल्लाह उसमें खोट नहीं होगी, गप नहीं होगी। मुझे कहा यह बात तो सच है, मगर बाद में सबने इजमा कर लिया। मैंने कहा हाँ कर लिया, जबरदस्ती से कर लिया। मुझे कहते किस तरह जबरदस्ती किया, मैं आपको सिखा भी रहा हूं और उसकी बात भी सुना रहा हूं ताकि आपको इस बात की जनरल नॉलेज मिले। मैंने कहा जबरदस्ती किया, तो कहते किस तरह जबरदस्ती हुई, सबने राजी खुशी किया। मैंने बोला राजी खुशी, हजरत उमर लोगों को पकड़ पकड़ के हजरत अबू बकर की बयत के लिए ले जाते थे, जब हजरत अली नहीं आए तो आग लेके अली के घर जलाने के लिए गए कि मैं ये बीबी फातिमा का घर जला दूंगा अगर हजरत अली बाहर निकल के अबू बकर की बयत नहीं करेंगे तो। मौलवी को खाटो तो खून न निकले, निगाहें नीची हो गई, क्योंकि हर एक लफ्ज सच्चा है, वो आलिम शख्स था। मैंने कहा मौलवी साहब अब मैं एक सवाल करना चाहता हूं, हजरत फातिमा अलैहिस्सलाम के लिए आप क्या कहते हैं? मुझे कहते हैं कि हजरत फातिमा के लिए
رسول اکرم نے ایک حدیث بیان کی ہے کہ جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا یعنی غصہ کیا اس کے اوپر میں غضبناک ہوا, اور جس کے اوپر میں غضبناک ہوا اس کے اوپر اللہ غضبناک ہوا. اب یہ حدیث خود مولوی سناتے ہیں. میں نے کہا ماشاء اللہ جزاک اللہ سچ بات ہے. اچھا اگر بی بی فاطمہ کسی پہ ناراض ہو جائیں تو اللہ رسول دونوں ناراض ہیں, یہ اپنی حدیث سنائی. لیکن اگر بی بی فاطمہ اتنی ناراض ہو جائیں کہ اس کے لیے ہاتھ اٹھا کے بد دعا کرے تو آپ کا کیا کہنا ہے؟ اسے چکر میں پڑا. مجھے کہتا ہے وہ دوزخی ہے. میں نے کہا مولوی صاحب جلدی مت کیجیے, ذرا یاد کر لیجیے کہ یہ برابر ہے کہ نہیں. مجھے کہتا ہے واللہ باللہ بی بی فاطمہ بنت رسول کہ جس کے لیے یہ حدیث رسول نے فرمائی کہ جس نے بی بی فاطمہ کو غضبناک کیا اس نے مجھے اور اللہ کو غضبناک کیا. اب جو بی بی فاطمہ ہاتھ اٹھا کے کسی کے لیے بد دعا کرے تو واللہ باللہ اس کی تمام عبادت زائل. میں نے کہا مولوی صاحب بالکل آپ اس میں کوئی طرح کا شک نہیں رکھتے؟ نہیں. میں اس کے اندر گیا کیونکہ اب میں منہ سے بولنا نہیں چاہتا تھا. میں اس کے اندر گیا اور ایک کتاب لے کے آیا. مولوی صاحب کو نکال کے میں نے کہا پڑھیے. وہ پڑھتا جاتا تھا اور پسینہ پوچھتے جاتے تھے. جب باغ فدق کی بات آئی, باغ فدق رسول اللہ کی انگت پراپرٹی تھی, خود کی پراپرٹی تھی, وہ امت کا اس کے اندر کوئی بھی حق نہیں تھا. جس طرح جماعت خانے حضر امام کی امامت کی خود کی پراپرٹی ہے, اور جماعت خانے کے اندر کسی بھی مکھی کمر یا مشنری کاؤنسل یا پارٹی یا جماعت کا کوئی حق نہیں, باغ فدق رسول اللہ کی انگت پراپرٹی تھی. اور حضور نے اپنی حیاتی میں ہی یہ باغ فدق بی بی فاطمہ کو دے دیا تھا اور ایک کاغذ کا وثیقہ یعنی ڈاکومنٹس بنا دی تھی کہ جس میں نیچے لکھ دیا تھا محمد ابن عبداللہ یہ باغ اپنی بیٹی کو وراثت میں دیتا ہے. حضرت ابو بکر نے خلیفہ بنتے ہی یہ فدق کا باغ جس میں اچھی آمدنی تھی, کھجوریں وغیرہ کافی نکلتی تھیں, اس کو نیشنلائز کر لیا یعنی سلطنت کے لیے لے لیا. تو جب حضرت بی بی فاطمہ نے اس کا پروٹیسٹ کیا اور رسول اکرم کے ہاتھ کا لکھا ہوا دستخط, خود تو ہاتھ سے نہیں لکھتے تھے لیکن دستخط کیے گئے تھے, بادشاہ اور یہ جو پریزیڈنٹ ہوتے ہیں اپنے ہاتھ سے نہیں لکھتے, وہ تو خالی دستخط کرتے ہیں, وثیقہ پیش کیا. تو یہ وثیقہ حضرت ابو بکر پڑھ کے اس کے اوپر کچھ غور کرے اس سے پہلے ہی حضرت عمر نے چھین لیا اور ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا. بھلا خلیفہ تو ابو بکر تھے کہ عمر؟ اب وہ اگر وہ وثیقہ دکھا رہی ہے خلیفہ کو تو درمیان میں حضرت عمر کو پڑھنے کی ضرورت کیا, اور پھر بھی چلو چھین لیا تو لے کے پڑھ لے رہے مگر لے کے ٹکڑے کر دیا. اور بہت واویلا بھی کیا. حضرت بی بی فاطمہ نے کہا حضرت ابو بکر نے ایک حدیث سنائی کہ جس حدیث کا کوئی بھی ساکشی یعنی وٹنس نہیں ہے, اور وہ یہ ہے کہ پیغمبروں کے وارث دار کوئی نہیں ہوتے یعنی ان کا ورثہ کسی کو نہیں ملتا. یہ حدیث کھوٹی ہے کیونکہ جس حدیث کو کوئی دو آدمی یا زیادہ بیان نہیں کرتے وہ حدیث سنیوں کی ماپ کے حساب سے مانی نہیں جاتی. بی بی فاطمہ نے مولا علی نے اور بہت سے وٹنسز آئے لیکن حضرت ابو بکر نے بالکل اس چیز کو مانا ہی نہیں, اور بی بی فاطمہ اتنی ناراض ہوئی کہ یہی ایک ذریعہ تھا آمدنی کا. اہل بیت کے پاس رسول اللہ کی وفات کے بعد یہی ایک ذریعہ آمدنی کا تھا کہ اس کی کھجوریں بک کے جو پیسے ملیں تو حسن حسین کے منہ میں لقمہ ڈالا جائے. اہل بیت کو کوئی پرواہ نہیں تھی مگر ایک دنیاوی بات ہے. تو بی بی فاطمہ اتنی ناراض ہوئی بھرے دربار کے اندر کہتی ہیں اے ابو بکر تو نے میرے اوپر جو ظلم کیا ہے
वल्ला मैं हर नमाज के अंदर तेरे लिए बददुआ करूंगी। कांपने लगे मौलवी साहब और बीबी फातिमा उसके बाद 6 महीने जिंदा रही। इतना बीबी फातिमा को बुरा लगा कि उसके सामने भरे दरबार में कह दिया कि हाय अबू बकर, तूने मुझ पे जो जुल्म किया है, वल्ला मैं हर नमाज के अंदर तेरे लिए बद्दुआ करूंगी। अगर हर रोज 5 वक्त बीबी फातिमा शायद इससे भी ज्यादा इबादत करती हूं मैं, अगर हुजूर ने सिर्फ कह दिया एक ही वक्त भी कभी बद्दुआ करी तो 6 महीने के 180 दिन या 200 दिन जिसके लिए बीबी फातिमा बद्दुआ करे वो कौन होगा। किताब बंद कर दी। मैं आपको सच कहता हूं, मौला के दरबार में खड़ा हूं, उसके बाद उसकी जबान में से कोई लफ्ज नहीं निकला, कोई सवाल नहीं किया। 2-4-5 किताबें पढ़ ली, किसी सुन्नी की लिखी हुई किताब पढ़ ली, सुन्नी का लिखा हुआ ट्रांसलेशन पढ़ लिया, किसी यूरोपियन, किसी अंग्रेज का, किसी क्रिश्चियन का, किसी ज्यू का कोई ऐसा लिखा हुआ मसौदा पढ़ लिया या उनकी किताबें पढ़ ली और हम समझ बैठे हम इस्माइली जो है ना, हम मुसलमान कमजोर हैं। खुद इस्माइलियों के अंदर इस्माइली मजहब के दुश्मन बैठे हुए हैं और इस जमात खाने के अंदर यहां भी चंद शक्लें ऐसी नजर आती हैं कि जिनको अपनी हजर इमाम की इमामत के ऊपर शक है। मुझको ये वाइब्रेशन मिल रही है और मैं चंद को जानता भी हूं, इस जमात खाने में यहां हाजिर भी हैं, आज मेरी आवाज सुन रहे हैं, कि जिनको इस्माइली मजहब के ऊपर या हजर इमाम की सच्चाई और इमामत के ऊपर शक है। इसीलिए आज मैं आपके सामने ये बयान करना चाहता हूं कि इमामत क्या है। पहले अपने मजहब को जानो, गैरों की किताबें पहले पढ़ के फिर अपना मजहब देखने चाहते हो, उन लोगों की दूरबीन लगा के अपना मजहब ढूंढते हो, उनकी ऐनकें लगा के अपने मजहब को पढ़ते हो। अपना मजहब खुद पढ़ो और अपने मजहब की किताबें पढ़ो, अली अलैहिस्सलाम के खुतबे पढ़ो, अली अलैहिस्सलाम की चीजें पढ़ो, हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चीजें पढ़ो, बुखारी और मुस्लिम की लिखी हुई चीजें। हमारे मजहब की चीजें नहीं है कि जिस बुखारी और मुस्लिम ने, अस्तग़फ़रुल्लाह, मैं आपके सामने आज खुले दिल से इसलिए बात करता हूं, ये मेरी बेटियां और मेरी बहनें बैठी हैं और आप भी मेरे छोटी उम्र के बेटे और मेरे भाई हो। मैं 70 बरस का अभी बूढ़ा हो रहा हूं, इस हिसाब से भी, उम्र के हिसाब से भी मैं आपका बुजुर्ग हूं। बुखारी ने एक हदीस लिखी है, मैं शर्मिंदा हूं और माफी मांगता हूं मौला से और जमात से, लेकिन इसलिए मैं खुला खुला कहना चाहता हूं कि आपको पता लगे, आपको पता लगे कि इन लोगों की किताबों में कौन सी चीजें हैं। और हमको अटैक किया जाता है कि हम इस्माइली मुसलमान नहीं, खुदा की कसम हमारे से अच्छा मुसलमान सारी दुनिया में कोई नहीं है। हम जितनी नमाजें पढ़ते हैं, हम जितनी ज़कात देते हैं, हम जितनी दस्तूर देते हैं, हम जितनी अल्हम्दुलिल्लाह इबादत करते हैं, हम जितना रिज़्क लोगों को खिलाते या हम उसमें से खैरात करते हैं, अल्लाह रसूल के फरमान के ऊपर हम जितना अमल करते हैं इस्माइली लोग सारी दुनिया के अंदर, इतने सारे मुसलमान मिला के भी नहीं। हजरत बुखारी, और ये चीज मुस्लिम में भी है, और हुआ क्या कि मुस्लिम और बुखारी ये दो सुन्नी मुहद्दिस जो थे, इन्होंने पहले, बुखारी ने 14 लाख हदीसें इकट्ठी की, 14 लाख हदीसें उसमें से इकट्ठी करके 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 छानते छानते जो बहुत कॉमन थी निकाल निकाल के 7,500 के करीब इन्होंने ऑथेंटिक निकाली। और फिर इन हदीसों के अंदर के जो जिनको हम सुहासिता कहते हैं, यानी सुनियों के 6 मुहद्दिसों ने ये हदीसों का जो खजाना इकट्ठा किया है उसको कहते हैं सुहासिता, सिता यानी 6, सुहा यानी सही हदीसें। और मिशकात में भी इनमें से बहुत सी चीजें कॉमन जो हैं वो लेकर एक किताब बना दी है, सुहासिता का एक वॉल्यूम हो गया, इसको कहते हैं मिश्कातुल मसाबी। अब इसके अंदर एक हदीस है, हजरत अबू हुरैरा
शेर कहते हैं बिल्ली को, और वो बिल्ली के बहुत शौकीन थे, उन्होंने बिल्ली पाल रखी थी। मस्जिद में भी अपनी आस्तीन में छुपा के ले आया करते थे, और रास्ते में निकलते थे तो हमेशा आस्तीन में बिल्ली होती थी। लोग बड़े नाम, उनका उमर नाम था, अबू हुरैरा का असल नाम जो था वो उम्र था, मगर लोगों ने उसका लकब बना दिया अबू हुरैरा। 7,500 हदीसों के अंदर मेजॉरिटी हजरत अबू हुरैरा की हदीसें हैं। उनकी बहुत सी हदीसें ली नहीं गई, बुखारी और मुस्लिम ने नहीं ली, लेकिन फिर भी अबू हुरैरा ने 5,000 हदीसें बयान की हैं। अब अबू हुरैरा जो थे वो मुसलमान कब हुए? नबूवत के 20वें साल, यानी खाली लगभग 3 बरस ही रसूलुल्लाह को उन्होंने देखा, मुलाकात की। और अगर हम सुहाबियों में ले लें तो हजरत अबू हुरैरा सिर्फ 3 बरस रसूलुल्लाह के सुहाबी रहे, और हजरत अबू हुरैरा की जो सोशल पोजीशन थी वो इतनी हल्की थी कि जब रसूलुल्लाह की मजलिस होती थी तो सबसे आखिर दरवाजे के करीब अबू हुरैरा बैठते थे। क्यों? कि उस जमाने के अंदर भी सोशल पोजीशन रहती थी, और जो बड़े थे, इन्फ्लुएंशियल थे, वो रसूलुल्लाह के करीब बैठते थे, और ये बेचारा भिखारी था इसलिए आखिर में बैठता था। उस जमाने में लाउड स्पीकर नहीं थे, नबी करीम बहुत सॉफ्ट स्पोकन थे। हुजूर कभी कभी आंखें बंद होती थी, हाथ में तस्बीह, तो निगाहें नीची रहती थी, तो आहिस्ता से बोला करते थे कि चंद आगे वाले ही सुनते थे, तो बहुत पीछे वाले फिर नहीं सुनते थे, तो लोगों से फिर पूछ लेते थे। फिर भी ऐसी कंडीशन में अबू हुरैरा ने 5,000 हदीसें बयान की। अब अबू हुरैरा की यह पोजीशन बयान होने के बाद बुखारी में लिखा है, मुस्लिम ने भी नोट किया है, एक दिन नबी करीम की वफात के बाद हजरत बीबी आयशा उम्मुल मोमिनीन के पास गया। नबी की जो औरतें हैं, अल्लाह ने फरमाया वो उम्महातुल मोमिनीन हैं, वो उम्मत की माएं हैं, इसलिए हम भी हजरत बीबी फातिमा को इज्जत और आबरू के साथ, तौखीर के साथ हम अम्मा कहते हैं, और हकीकत में हमारी माँ है, इज्जत के लायक है, पाकीजा है, पवित्र है, पाक है, और हम तमाम नबी की औरतों को यही दर्जा देते हैं, हमारे लिए उनका दर्जा माँ के बराबर है। अबू हुरैरा गजब की चीज आपको बयान कर रहा है, जिसमें हमें जब गैर मुसलमान हमारे सामने कुछ बात करके ऐसी चीजें रखते हैं तो मेरे जैसा आदमी भी निगाहें नीची कर लेता है, क्या करूं क्या करूं, मेरे हाथ में कोई दूसरा रास्ता नहीं सिर्फ एक रास्ते के। मैं फिर उनको कहता हूं, देखो ये जो सुन्नी अहादीस है, हम इस्माइली शिया है, हम जो हदीसें हैं वो अपने इमामों से लेते हैं, गैरों से हमारी हदीसें नहीं, तो हम बच जाते। अम्मा के पास गया, बीबी आयशा के पास। बीबी आयशा माशाल्लाह जवान थी, नहायत ही खूबसूरत थी, क्योंकि सबसे छोटी थी, या 9 बरस या 11 बरस की उम्र में उन्होंने नबी के साथ शादी की। जब रसूल अकरम की उम्र 53-53 बरस की थी, और 63 बरस यानी 10 बरस के बाद तो नबी ने वफात पाई, तभी भी आयशा की उम्र तकरीबन 20 और 22 के दरमियान थी उस वक्त जब रसूलुल्लाह ने वफात पाई। तो उसी वक्त तो नहीं होगा, शायद कुछ थोड़ी देर बाद, मगर 20-25 बरस की इस जवान औरत, लेकिन हमारी माँ, उसके पास जाके, उनके हुजरे में जाके अबू बकर, हजरत उमर और दूसरे तमाम हजरतों का माना हुआ बहुत प्यारा ये अबू हुरैरा गया, जाके कहता सलाम किया, कहता है या उम्मुल मोमिनीन, मैं एक नहायत ही जरूरी मसला लेके आया हूं, मैंने मुआफी पहले से मांग ली है, ये दरबार के अंदर मुझे ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए, लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूं, मजबूर होकर कहता हूं कि हमारे बहुत से जो जवान वर्ग है ना, उन लोगों को कान खोलने के लिए शायद मुझे और पर्सनली मौका मिले कि ना मिले, लेकिन मैं जवानों का कान खोलने के लिए ये बयान कर रहा हूं, क्योंकि जवानों के अंदर ऐसे लोग भी हैं कि जो हम अपने इस्माइलियों को हल्का समझते हैं, सुनियों को ऊंचा समझते हैं। मैं किसी के खिलाफ नहीं बोलना चाहता, मैं तो हिस्ट्री बयान करता हूं आपके सामने।
और इसमें वल्ला बिल्ला एक बाल जितना भी झूठ नहीं है। क्या पूछता है? पूछो अबू हुरैरा, क्या पूछना है? निगाहें नीची करके कहता है कि मैं पूछना चाहता हूं कि गुस्ल जनाबत किस तरह किया जाता है। मेरी जबान में ताकत नहीं, मगर कहना है मुझे। गुस्ल जनाबत इसको कहते हैं, सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद जो हम गुस्ल करते हैं उसको गुस्ल जनाबत कहते हैं। अबू हुरैरा माँ के पास जाके ये सवाल करे, और फिर गजब तो ये देखो कि हजरत बीबी आयशा उठी, हमारी अम्मा उठी, एक चादर खींच के पर्दा लगाया उस रूम के अंदर, पर्दे के पीछे जाके पानी का एक तबाक रखा, और बुखारी लिखता है कि बीबी आयशा ने गुस्ल किया। अब हदीस को इसकी जरा थोड़ी सी एनालिसिस करो। पहले तो अबू हुरैरा अम्मा के पास, उम्मुल मोमिनीन के पास जाते कि जिसका दर्जा सगी माँ से ज्यादा है, उसको जाके ऐसा सवाल करे, गंदा सवाल करे, और फिर गजब यह के बीबी आयशा उठ के उसको नहा के बताती है एक गैर मर्द की हाजिरी में, एक ही रूम के अंदर, भले बीच में पर्दा पड़ा हुआ है, आवाज तो आती है कि नहीं? मैं दुखी हो रहा हूं कि जमात खाने के अंदर आवाज में मैंने ये बयान किया है, लेकिन आपके अल्लाह में सलाह है, इसके लिए मैं कह रहा हूं, आपके अल्लाह के अंदर जमात में सलाह है। अब मुझे बताओ, ऐसी बातें हदीस में है और इसको हम सही कहते हैं, और अहले हदीस हदीस का दर्जा कुरान के बराबर रखते हैं, ऐसा मजहब हमको चाहिए? ऐसा मजहब हमको नहीं चाहिए। हमारे मजहब में यह चीज नहीं है। ऐसी तो कितने खुराफात हदीसों के अंदर बयान की थी, लेकिन जो हदीस मोहम्मद ने हकीकतन बयान की थी वो हदीसें इन्होंने कोशिश बहुत की निकाह डालने के लिए। खुदा भला करे उस सुन्नी आलिम का जिसका नाम अबैदुल्ला सिंधी अमृतसरी है, उसने एक किताब लिखी, वो किताब 650 पेज की किताब उर्दू में, आज से 70 बरस पहले लिखी, अब मुझे मालूम नहीं मिलती है कि नहीं मिलती। उसका नाम है अरजहुल मतालिब, सुन्नी आलिम है। दीबाचे में लिखता है कि मेरे सुन्नी भाई मुझसे नाराज होंगे कि मैंने हजरत अली की शान के अंदर तमाम ये इकट्ठा कर दिया है खजाना, मगर मैं मजबूर हूँ, हक हक है, अगर मुझको गालियां दें तो मुझे उसकी कोई परवाह नहीं। उसने 600 पेज की किताब लिखी, रसूलुल्लाह की हदीसें बयान की हैं कि जिसके अंदर हजरत अली के मनाकब और तारीफ की गई है, और उसने ऐसी ऐसी हदीसें बयान की हैं, पढ़ो ना ऐसी किताबें कि जिनके अंदर हजरत अली की तारीफ और वखान किया गया है। उम सलमा की एक हदीस ये उबैदुल्ला बयान करता है अरजहुल मतालब के अंदर। हजरत उम सलमा कहती हैं, एक दिन रसूल अकरम मेरे पास आए, मेरे पास आके बैठे, मैंने खाना तैयार किया हुआ था, हुजूर ने खाना खाया और मेरे पास बैठ के बातें करते रहे, और कुछ बात निकली तो हजरत अली अलैहिस्सलाम का जिक्र निकला, तो हुजूर ने फरमाया, ऐ सलमा, अली की तारीफ ऐसी है कि अगर मैं बयान कर दूं तो लोग मेरी नबूवत के ऊपर शक करने लगे। ऐ सलमा, अली की तारीफ अगर मैं सच्ची सच्ची कर दूं तो जो हाल ईसा नबी का किया है, लोग ऐसा हाल अली का करें। कौन सी चीज होगी वो? हम जानते हैं कि हम अली को क्या मानते हैं, हम जानते। रसूल अकरम कहते हैं कि अली का चेहरा देखो तो इबादत होती है। है कोई ऐसी हदीस के जिसने कहा हो कि उमर का चेहरा देखो या अबू बकर का चेहरा देखो तो इबादत होती है? है कोई ऐसी हदीस?
علی کا چہرہ دیکھا تو عبادت ہوتی ہے. حضور فرماتے ہیں علی جو ہے نا حق اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہے. علی حق کے پیچھے نہیں چلتا, حق علی کے پیچھے چلتا. جدھر علی ہے حق ادھر ہی ہے, دوسری جگہ نہیں. ایسی ایسی چیزیں یہ ہیں کہ میں نے جو یہ پاس اٹھایا کہ محمد کو تم جانو, نبی محمد کو اگر تم سمجھ لو تو تم کو امام کی شناخت ملے گی. مولا علی علیہ السلام کے لیے محمد نے جو حدیثیں بیان کی ہیں وہ آپ کو بخاری اور مسلم اور ابن ماجہ اور واقدی اور ابن الحاتم وغیرہ مستدرک وغیرہ میں کہیں نہیں ملیں گی, کہیں نہیں ملیں گی. معاویہ جب امیر بن گیا, ایک بہت بڑا سنی 400 برس کے بعد ایک کتاب لکھتا ہے, ایک سنی معتزلی. معتزلی وہ ہوتے ہیں کہ جو علی کو اچھا نہیں سمجھتے. ابن الحدید جو تھا نا وہ معتزلی تھا, سنی مگر معتزلی, کہ جو علی کو بالکل اچھا نہیں سمجھتے. اس نے ایک کتاب لکھی, اس کتاب کے اندر وہ تحریر کرتا ہے, بیان کرتا ہے کہ جب معاویہ کے قبضے میں طاقت آ گئی, حضرت علی علیہ السلام کی وفات ہو گئی اور حضرت حسن کو بھی شہید کرا دیا گیا, تو معاویہ نے اپنے تمام گورنروں کو لکھ دیا کہ علی کی شان میں جتنی حدیثیں ملیں اس کو برباد کر دو اور اسی کے مطابق حدیث بیان کرو کہ جس کے اندر شیخین کا اور عثمان کا نام ہو رہے. شیخین سے مراد حضرت ابوبکر, حضرت عمر اور حضرت عثمان. بعد میں شیخین کے اندر عثمان کا نام نہیں آتا, شیخین کا مطلب حضرت ابوبکر اور حضرت عمر. اور جو ایسی کوئی بھی حدیث بیان کرے گا کہ جس کے اندر شیخین کا یا حضرت عثمان کا وخان ہوگا, تعریف ہوگی, ذکر ہوگا, تو اس کا منہ دینار سے بھر دو, دینار سے بھر دو. جو آدمی تم کو معلوم ہوگے کہ علی سے محبت رکھتا ہے اس کا گھر توڑ ڈالو, اس کا تمام اثاثہ ملکت ضبط کرو اور اس کو رستے میں چھوڑ دو. ایک اور فرمان معاویہ لکھتا ہے کہ تم کو پتا لگے کہ علی کے چاہنے والا کون ہے, ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالو, اور اگر وہ شاہی حکومت کی کوئی کام کے اندر, نوکری کے اندر ہے تو ان کو فوراً ڈسمس کر دو اور اس کی جگہ ایسا آدمی رکھو کہ جو شیخین اور عثمان کی تاریخ کے لائق بنتا ہو رہے. یہ رپورٹ کسی شیعہ نے نہیں لکھی ہے, سنی نے لکھی ہے. اس طرح حدیثیں توڑی مروڑی گئیں, اس طرح حدیثیں بیان کی گئیں. جہاں تک بن سکا حضرت علی علیہ السلام کی اور بی بی فاطمہ اور ان کی اولاد کے پاس کی جتنی بھی تعریف تھی اس کو مٹانے کی کوشش کی گئی, لیکن اللہ نے تو پہلے سے کہہ دیا ہے پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. اور یہی الفاظ اللہ نے قرآن میں کہے ہیں. مومنوں, ہم اسماعیلی اسی زمانے سے حضرت علی کی بیعت میں آئے. حضرت علی کی بیعت تو بہتوں نے کی, 120,000 آدمیوں نے رسول اللہ کے سامنے کی, اور سب سے پہلے بیعت کس نے کی بتائے؟ حضرت عمر نے. غدیر خم کے اوپر جب یہ واقعہ بنا ہے, میں سارا واقعہ بیان نہیں کرتا, الحمدللہ میں نے اس کے اوپر کتاب لکھی ہے, اور 30 سنی عالموں کا کہ جن سنی عالموں کا لکھا ہوا کسی مولوی عالم کی طاقت نہیں کہ منع کرے, ایسے 30 عالموں کا میں نے اس میں حوالہ دیا ہے. اس لیے میں بہت ڈیٹیل نہیں دیتا, لیکن جب حضرت رسول اکرم نے مولا علی کا ہاتھ پکڑ کے اونچا کیا, اپنی پگڑی اتار کے علی کو سر پہ رکھی, حضرت علی علیہ السلام کی امامت کی یہ ڈکلریشن تھی, وہ ہمارا امامت دن تھا. اور حضور نے جب یہ کہا کہ تمہارے میں سے وہ لوگ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب لوگ نہیں,
नबी जानते थे इस बात, नबी को मालूम था कि मुसलमानों के अंदर अली के दुश्मन बहुत हैं, क्योंकि अली की तलवार से बड़े बड़े बहादुर मारे गए थे कि जिनके सगे कुतुब भी बैठे हैं, रसूलुल्लाह के सुहाबी हैं, इनकी गर्दनें तोड़ी अली ने, दिल जलते थे इनके हसद की आग में, बस नहीं जलता था मगर ना वो अली को तोड़ मरोड़ के रख देते, लेकिन बस नहीं जलता था, अली के दुश्मन थे। और इसलिए रसूलुल्लाह बार बार कहते थे, बार बार कहते थे कि मोमन वो है जो अली से प्यार करता है, जो अली से बोझ रखता है यानी दिल में कीना रखता है, वो काफर है और निफाक पैदा करने वाला है। यह हदीस भी सुनी किताबों के अंदर है, हुब्बुन अली ईमान। ईमान क्या है? नबी कहते हैं ईमान क्या है, अली की मोहब्बत है, ये ईमान है, हुब्बुन अली ईमान, बुग़्ज़हू कुफ्र निफाक। लेकिन जो उसके पास बुग़्ज़ रखता, कीना हसद रखता है अली से, उसके दिल में निफाक और कुफ्र है। निफाक कहते हैं जुदाई को, यूनिटी का ऑपोजिट है निफाक। खुदा ताला वहदा लहू ला शरीक है ना, तो यह खुदा ताला की जो वहदानियत है इसका ऑपोजिट है वो निफाक। अली की मोहब्बत ही रसूल अकरम ने सारी जिंदगी लोगों को किसी न किसी तरीके से बयान करते रहे, किसी न किसी तरीके से। अली अलैहिस्सलाम उसकी तारीफ पूरी कभी हो ही नहीं सकती। अरे खुद हजरत उमर अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह को ब्लेम किया, इल्जाम लगाया नबी के ऊपर कि रसूल अकरम अली की मोहब्बत में हद से गुजर गए थे, यानी ही वेंट आउट ऑफ हिज वे इन लव ऑफ अली। हजरत उमर ने रसूलुल्लाह के ऊपर इल्जाम लगाया कि अली की मोहब्बत में, अस्तग़फ़िरुल्लाह, वो लफ्ज मैं कह रहा हूँ कि अंधे हो गए हैं, उसने अंधे का लफ्ज नहीं किया, मगर हद से गुजर जाने का मतलब क्या है कि अगर नबी हो के हद से गुजर जाए, नबी हो के अगर अपनी लिमिट में नहीं रहे तो फिर नबी कैसा। और नबी की नबूवत के ऊपर रसूल अकरम के सहाबियों में सबसे पहले अगर किसी ने शक किया तो वो भी हजरत उमर ने किया। शिबली नौमानी शिया नहीं था, अल्लामा शिबली नौमानी सुन्नी था, सुन्नी उसको बहुत बड़ा दर्जा देते। उसने जिसने ये 6 वॉल्यूम्स लिखी सीरत नबी की, उसने एक किताब लिखी है 2 वॉल्यूम में है, अल फारूक, पढ़ो उसको। शिबली नौमानी की कलम लिखती है कि हजरत उमर कहते थे कि मुझको नबी की नबूवत के ऊपर उस वक्त शक आया कि जब रिजवान की बयत हुई, हमको कहा कि चलो हज करने जाएंगे, तो हम हज करने गए लेकिन हज किए बगैर वापस आ गए, तो मुझे नबी की नबूवत पे शक हुआ कि अगर ये सच्चा नबी है तो इसने झूठ क्यों बोला, हमको कहता चलो हज करने के लिए और वहां हज किए बगैर चले गए। अल फारूक के अंदर शिबली नौमानी लिखता, तो दिनदार हो उस वक्त गदीर के मौका पे सबसे पहले हजरत उमर ने बायत की, किला जुबैर ने भी की थी कि जिन्होंने लश्कर लेके अली के सामने लड़ाई शुरू की। किला जुबैर ने अली की बायत भी थी और वो बायत खलीफा बनने के बाद अली के खिलाफत को कबूल करके उन्होंने सेकंड बायत की थी किला और जुबैर ने, कि जो अशरा मुबशरा के अंदर माने जाते हैं। और फिर क्या हुआ, यहाँ अली से बयत की और फिर जाके बीबी आयशा को उठाया और बीबी आयशा को ऊंट पे बिठाया, सिपे सालार बनाया और अली के साथ लड़ने गए, अली के साथ लड़ने गए। अली का दर्जा, अली की हक की एक और बात सुनाऊ आपको। दीनदारों, हमारा इस्माइली मजहब यही है, अली है ना अली, ये हमारा नूर है, ये अल्लाह का नूर है, हमारा मजहब इसकी कदमों में पड़ा हुआ है, हमारी इबादत, हमारा मजहब, हमारा ईमान, हमारा तक्वा, हमारा तमाम जो कुछ भी अमल आमाल है वो अली के कदमों में है, अली की वफादारी में है, अली की मोहब्बत में है, अली में जान कुर्बान करने में है, ये हमारा मजहब है। क्या समझ
بدلتے ہو اپنے مذہب کو, کبھی جمع خانے میں آتے ہو کبھی نہیں آتے, نیاز پیتے ہو کبھی نہیں پیتے, اور جو کچھ بھی مذہب میں ہوتا ہے آپ کو اس کا پتہ ہی نہیں کہ کیوں کرتے ہیں, اور آپ نے پتہ لگانے کی کوشش بھی نہیں کی ہے. مگر یہ تمام چیزیں جو ہمارے مذہب میں ہیں تھوڑے تھوڑے فرق زمانے کے حساب سے رسول اللہ کے زمانے سے چلی آتی ہیں. ہر زمانے میں تھی چانچہ, ہر نماز میں زمانے میں تھا, ہر زمانے کے اندر ہم اپنے امام کی مہمانی کرتے تھے, خود رسول اللہ مہمان قبول کرتے تھے, لوگوں کے گھروں میں جا کے بھی مہمانی کھاتے تھے. آپ کو معلوم ہے ہماری جماعت کے اندر, ہمارے طریقے کے اندر, ہماری روایات کے اندر ایک, یعنی اس کو کہتے ہیں کہ آپ کھانا پکا کے جہاں حضرت امام رہتے ہیں نا اس کے گھر لے جاؤ اور اس کو وہاں جا کے کھلاؤ, اس کا نام ہے مہمانی. لیکن ایک دن جا کے کہو مولا میرے گھر ایک دن آ, اور وہ مولا آپ کے گھر آ کے کھانا کھاوے, اس کا نام ہم نے کھڈا خوراکی رکھا ہے. مہمانی یہ ہے کہ آپ مولا کے گھر جا کے مہمانی سے کیا, جیسے کہ جمع کھانے کے اندر ہم مہمانی لے کے آتے ہیں, لیکن مولا آپ کے گھر آ کے کھاوے اس کو کہتے ہیں کھڈا خوراکی. اور رسول اکرم کیا کرتے تھے بتاؤ, کہ آپ مومن آ کے کہتے تھے یا نبی میرے گھر آنا کبھی, تو حضور جایا کرتے تھے لوگوں کے گھروں میں. یہ مہمانی, یہ کھڈا خوراکی نبی کے زمانے سے چلی آتی ہے, یہ دس لوگ یہ زکات جو ہم دیتے ہیں نبی کے زمانے سے چلی آتی ہے, یہ نادی وغیرہ ہے نبی کے زمانے سے چلی آتی ہے, یہ گٹ پاٹ جو ہے نبی کے زمانے سے چلا آتا ہے. رسول اللہ خود گٹ پاٹ نیاز نکالتے تھے اور کھجور کی گٹھلیاں نکال کے ہاتھ سے مسل کے ایک کر کے اس کو سکریت کے طور پہ دیا کرتے تھے. اس کا نام سکریت نہیں تھا اس وقت, اس کا نام گٹ پاٹ نہیں تھا, اس کا نام نیاز نہیں تھا. اب ہاتھی کا نام گھوڑا رکھ دو تو کیا ہاتھی مٹ جائے گا؟ وہ تو ہاتھی ہے نا, پھر بھلا آپ کہہ دو کہ یہ گھوڑا ہے. اصل چیز تو اصل چیز ہے. ہمارے مذہب کی تمام جتنی بھی روایات مذہبی پرنسپل ہیں وہ نبی کریم سے چلے آتے ہیں. ایک دن کسی جگہ چھوٹی لڑائی کے بعد مال غنیمت آیا, اس مال غنیمت کے ساتھ ساتھ زکات کا مال بھی تھا. علی نبی دونوں سارا مال کھول کے بیٹھے اور تمام لوگ آئے, کیونکہ اس زمانے میں رسول اللہ جو مال آتا تھا اس کو تقسیم کر دیتے تھے. تو حضور نے لوگوں کو بلایا اور دینا شروع کیا. رسول اکرم بیٹھے تھے اور حضرت علی نبی کو پوچھ پوچھ کے, کسی کو ایک قمیض دی, کسی کو کپڑا دیا, کسی کو یہ دیا, کسی کو یہ دیا. علی کے اندر ایک تھان تھا, تھان یعنی کپڑے کا تھان, پیس تھا سفید اور لال دھاری دار تھا, ذرا ریشمی بھی تھا. حضرت بی بی عائشہ کی اس پہ نگاہ پہنچی, پسند آیا, چہیتی بیوی تھی, نبی کے پاس فوراً بھاگ کے آئیں اور کہنے لگیں یا نبی میرا جو حصہ ہے نا اس غنیمت کے مال میں میرے کو ابھی ابھی دے دو اور میرے کو یہ کپڑا چاہیے. حضور نے ذرا مگین ہو کے اپنی آنکھ میں سے چڑھا کے فرمایا جا علی کے پاس جا. فرمایا یہ عرض کرتی ہیں کہ مجھے آپ دو نا, میں علی کے پاس نہیں جاؤں گی, کیونکہ بی بی عائشہ کو علی سے پیار نہیں تھا, علی سے نفرت کرتی تھی, فاطمہ سے نفرت کرتی تھی, خدیجہ سے نفرت کرتی تھی, اور خود یہ چیز حدیثوں میں لکھی ہوئی ہے. رسول اکرم نے فرمایا جا علی کے پاس, وہ بھاگ رہا ہے. تو حضرت علی کے پاس گئی, کہنے لگی اے علی میرا حصہ مجھے ابھی دے دو, مجھے تھوڑا کام ہے اور وہ مجھ کو وہ سانس چاہیے. حضرت علی نے فرمایا ام المومنین جس طرح سب لوگ آتے ہیں تم اس طرح سے کیوں میں آؤ, لائن میں آؤ, اس وقت میں نہیں دے سکتا. بہت بگڑ گئی, بہت ناراض ہو گئی, خطرناک ہو گئی, واپس رسول اکرم کے پاس گئی. یہ کیسا آدمی ہے؟ سب لوگوں کے سامنے رسول اللہ کو حضرت علی کی طرف ہاتھ کر کے ان کے اوپر الزام, یہ کیسا آدمی ہے؟ رسول اکرم کھڑے ہو گئے, زور سے فرمایا یا علی میں آپ کو اپنی طرف سے حق دیتا ہوں کہ آپ میری کسی بھی بیوی کو طلاق دے دو تو وہ سچا طلاق میری طرف سے ہے. بیویوں کو میں اپنی بیویوں کو طلاق دینے کا حق آپ کو دیتا ہوں. بی بی عائشہ اسی وقت بھاگ گئی. اس وقت سے یہ حق علی کے پاس ہے کہ رسول اللہ کی بیویوں کو بھی طلاق دینے کا حق علی کے پاس, تو علی کا درجہ کیا ہونا چاہیے؟
अब ये बहुत बरस के बाद बसरा के अंदर 10,000 के इससे ज्यादा लश्कर लेके बीबी आयशा ऊंट में बैठ के कमांडर इन चीफ की हैसियत से अली से लड़ने के लिए बसरा गई और लड़ाई हुई और हार गई। जब हार गई तिला जुबैर कत्ल हो गए, मुसलमानों का खून बहाया गया। बीबी आयशा के पास इमाम हसन को मौला अली ने भेजा कि नानी से जाके कहो कि आप मदीना लौट जाओ, मैं यानी हसन आपके साथ मदीना तक आता हूं। तो बीबी आयशा बहुत गुस्से से कहती चली जाए जैसे अली कौन होता मेरा। हजरत इमाम हसन अब्बाजान के हुजूर में आए, मुंह देख के हजरत अली कहने लगे क्यों नानी नहीं मानी। कहने लगे ये कहा है बेटे वापस जाओ, नानी को कहो। अली कहते हैं कि जो हक रसूलुल्लाह ने मुझे बीवियों के ऊपर दिया हुआ है क्या मैं उस हक का इस्तेमाल करूं, यानी वो हक क्या है अली, तुम्हें अगर मंजूर हो किसी मेरी बीवी को तिलाक देना तो ये हक मैं अपना तुझको देता हूं कि उसको तिलाक दे दो। और रसूल अकरम के गुजर जाने के बाद भी नबी की जो औरतें हैं वो नबी के हक में हैं, हम उनको बेवा नहीं कहते क्योंकि नबी नबी के हिसाब से मरते नहीं, नबी तो जिंदा है। इसीलिए अल्लाह ने फरमान किया हुआ है कि नबी की जो छोड़ी हुई औरतें होती हैं वफात के बाद जो औरतें होती हैं या नबी किसी औरत को तिलाक भी दे दे तो अभी जिंदगी भर वो औरत शादी नहीं कर सकती क्योंकि वो उम्महातुल मोमिनीन है, मां के साथ कौन शादी करेगा। तो हजरत अली का ये हक कायम था, रसूलुल्लाह ने इस हक को कभी वापस नहीं दिया। जो ही हजरत हसन गए नानी के पास और कहा कि अब्बा कहते हैं कि रसूल अकरम ने जो बीवियों के ऊपर मुझे हक दिया हुआ है क्या मैं उस हक का इस्तेमाल करूं यानी तुझको तिलाक दे दूं। अली मौला मुर्तजा भी कहते हैं मोहम्मद की बीवियों में से तेरा नाम काट डालूं। उसी वक्त जिस तरह से कोई स्प्रिंग लगा हो ना, बीबी आयशा फौरन खड़ी हो गई, कहने लगी नहीं नहीं मैं चलती हूं। ओढ़नी ओढ़ी तैयारी के बगैर इसी तरह से इन्हीं कपड़ों के अंदर ऊंट पे बैठ गई और हजरत हसन इनको मदीना तक छोड़ने के लिए आए। यानी बीबी आयशा ये जानती थी कि वो हक आज भी उसके पास कायम है। ये है अली, दूसरे लोग क्या जानेंगे अली को। अपने घर में तलाश करो, अपने घर के अंदर, अपने घर में हक तू पाक तू बादशाह मेहरबान भी अली तू ही तू रब तू रह मान तू याली अव्वल आखर काजी तू ही तू। एक दफा उस मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद से कराची गए तो खरादर का पुराना जमा खाना उसके पिछली साइड के ऊपर वो बहुत बड़ा मैदान है फूल वगैरह और मालूम नहीं क्या था, यहाँ तंबू वगैरह बांध के मेहमानियां रखी गई। एक लड़की ने आके ये जिनान पढ़ा, मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह बैठे हुए थे और जो लकड़ी थी लकड़ी के ऊपर ऐसा उंगलियों डाल के आप ये जिनान सुनते रहे। सारा जिनान उसने पढ़ा, इतने मौला खुशी हुए सा फरमाया आमा, फिर शमस ने अली का भेद खोल दिया। अली का भेद हम जानते हैं, अली का भेद हम जानते हैं। गए भरत कराची के अंदर, शियों ने एक अली दिन मनाया। किसी दोस्त ने मुझे उसकी टेप भेजी। इस टेप के अंदर सबसे पहले हमारे अलवाइजर कमालुद्दीन का थोड़ा लेक्चर भी है और भी बहुत से आदमियों का लेक्चर है। कौशल नयाजी का लेक्चर सुन के मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने कई दफा रिपीट करके उसको सुना और दुआ किया मौला कौशल नयाजी को अपनी शनाखत दे, हालांकि उसको शनाखत हो गई है। कौशल नयाजी आप तो जानते हैं जो पाकिस्तान के जो लोग हैं मिनिस्टर,
ऑफ रिलीजियस अफेयर, वो लोग कहते हैं मौलाना कौशर नयाजी, कौशर नयाजी ने एक जिक्र किया है कि पानीपत के अंदर बू अली कलंदर रहते थे, पानीपत में जो करनाल के पास है, हिंदुस्तान में है, इसको कहते हैं बू अली कलंदर पानीपती। उनका नाम अब्दुल्ला था, लेकिन अली अली करते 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 वो ऐसे हो गए कि लोगों ने उनका नाम डाल दिया बू अली, उनके बदन से अली की बू आती थी। किसी ने पूछा या हजरत अली की शान में आप क्या कहते हैं, तो कहते हैं जल्ले जलाल हूँ अम्मा नवाल हूँ। ये वो लफ्ज हैं कि जो सिर्फ अल्लाह के लिए इस्तेमाल होते हैं, किसी नबी के लिए नहीं, मोहम्मद के लिए भी नहीं। जल्ले जलाल हूँ अम्मा नवाल हूँ, लोग चौक हैं। कौशल नयाजी ने सिर्फ इतना नहीं कहा जिस तरह से शमस ने कह दिया कि रब तू रहमान तू, लेकिन अगर उसने ये कह दिया कि जल जलाल हूँ अम्मा नवाल हूँ, अब बाकी रहा क्या। ए मोमिना, मुसलमानों से दोस्ती जरूर रखो, मगर उनकी बातों में मत आओ। वो तो ये चाहते हैं कि तुम अली के दुश्मन बन जाओ और तुम अली को भूल जाओ। याद रखो, कभी ऐसी भूल करोगे तो कयामत तक गुमराह बन जाओगे, कभी सीधी राह नहीं मिलेगी। कि जिस तरह से मुसलमान भाई गुमराह हो गए, यूं ही नजरें बंद की रसूल पाक ने, उसी वक्त उठ के हजरत अबू बकर उमर चले गए, खिलाफत के झगड़े में पड़ गए, रसूलुल्लाह की दफन के अंदर हाजिर भी ना हुए और रसूलुल्लाह को यूं ही दफन कर दिया। किसी ने फातिहा भी ना दी एक मुट्ठी भर, हालांकि दामाद होते थे नबी, इन्होंने मुट्ठी भर मिट्टी भी नहीं डाली रसूलुल्लाह की कब्र के अंदर, अरे मुंह भी नहीं देगा। और वफात से पहले जब नबी ने कहा कलम और कागज मंगाओ, शिबली नोमानी ने बड़ी अच्छी तरह इस बात का जिक्र किया अल फारूक में, यही अल्लामा शिबली सुन्नी आलिम जो है, हुजूर ने फरमाया इसको कहते हैं वाकया करतास, करतास कागज को कहते हैं। फरमाया कागज और कलम मंगाओ। एक आदमी उठा तो हजरत उमर ने उसका पैराहन तल जोर से दिखा दिया, बैठ जाओ, ये तो बूढ़ा बुखार के अंदर बकता है, रसूलुल्लाह की हाजिरी में रसूलुल्लाह की तरफ इशारा करके कहते हैं कि ये तो बीमार बकता है। तो बिछा दिया, थोड़ी गड़बड़ होने लगी, कईयों को हजरत उमर के ये रिमार्क पसंद ना आए तो आवाजें आने लगी, तो हुजूर गुस्से होकर फरमाते निकल जाओ मेरे रूम में से, तो सब लोग बाहर चले गए। बाहर जाके हजरत उमर कहते हैं हसना किताबुल्लाह, हमको किताब बस है, हमको किसी और की कोई जरूरत नहीं। हालांकि रसूलुल्लाह तीन दिन से कह रहे हैं, तीन दिन से, कि मैं दो चीजें छोड़े जाता हूँ, एक है किताबुल्लाह, दूसरी मेरी इतरत है। किसी हदीस में रिपोर्ट के तौर पर अहले बैत ही लिखा है, किसी जगह इतरत ही लिखा हुआ है, दोनों का मकसद लगभग एक ही है, मतलब तो इमामत की तरफ इशारा है, और वो इमामत हुसैन की नस्ल में से होगी, हसन की नस्ल में से नहीं, क्योंकि हसन इमाम नहीं है। ये पीरी जोमा जिसको हम इमाम मुस्ताऊदा कहते हैं, ये हम इस्माइली समझते हैं, दूसरे किसी मुसलमानों के अंदर ये दर्जा इमाम और पीर का किसी को पता नहीं। आज हम ऐसे निकल आए हैं कि हम कहते हैं पीर तो एक भाई था, हाँ भाई जरूर थे, रसूलुल्लाह भी भाई थे, मूसा अलैहिस्सलाम भी भाई थे, ईसा अलैहिस्सलाम भी भाई थे, हर नबी भाई था, लेकिन इस भाई का यह मतलब नहीं कि पीर सदरदीन का दर्जा हमीदुद्दीन किरमानी जैसा है, या नासर खुसरो जैसा है, या नासर खुसरो हमीदुद्दीन किरमानी अब्दुल मलिक ये तूसी वगैरह, ये क्या पीर सदरदीन जितने बन गए। पीर सदरदीन के अंदर नबूवत का नूर है, मंसूर अल यमनी के अंदर, के हमीदुद्दीन किरमानी के अंदर, के इसहाक सिजिस्तानी के अंदर, के नासर खुसरो के अंदर, के हसन बिन सबा के अंदर, जिनको हम बाज दफा सैयदना भी कह देते हैं, इनके अंदर कोई नूर नहीं था। नूर तो सिर्फ पीर का है, मौलाना हजर इमाम के पास पीरी जामा है। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह की जो विल लिखी हुई है, उसमें इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह लिखते हैं कि मैं अपनी इमामत का जामा और पीर का जामा ये दोनों अपने पोतरे करीम को देता हूँ। तो अगर हजर इमाम के पास पीरी जामा है, तो अब क्या हजर इमाम को सिजिस्तानी और किरमानी और तूसी के साथ मिलाओगे।
دن دارو رسول اکرم کی جو نبوت تھی وہ ختم نہیں ہوئی, نبوت کی آفس ختم ہوئی. لا نبی بعدی کو ہم مانتے ہیں اور ہمارے جنانوں میں لکھا ہے کہ رسول اللہ آخری نبی تھے, اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. لیکن نبوت کی ہدایت تو بند نہیں ہوئی, نبوت کا نور تو ختم نہیں ہوا. جو نور ہر نبی کے اندر تھا, رسول اکرم فرماتے ہیں کہ میرے نور سے خدا نے ساری مخلوقات کریشن پیدا کی میرے نور سے. نبی کہتے ہیں کہ میرا نور ہر نبی کے اندر میرا نور تھا. تو لاکھوں کروڑوں برسوں سے جو نور چلا آتا تھا وہ 1423 برس پہلے ختم ہو گیا. نور تو موجود ہے, وہ نور حسن میں تھا, یعنی پیر حسن تھے, اس لیے ہم نے حسن علیہ السلام کو پیر کہا ہے. عربی زبان کے اندر پو نہیں ہے, پی نہیں ہے, بیر کا لفظ بھی ان میں نہیں ہے. تو ہم اس وقت امام کہتے تھے, امام مستعودہ, یا دوسرے طریقے سے ہم کہتے تھے حجت الامام. پیر کا مطلب حجت الامام. حجت الاعظم اور چیز ہے کہ جو حسن بن سبا کا لقب تھا, مگر حجت الامام صرف پیر ہوتا. تو یہ پیری جو میں چلا آتا ہے. نبی کریم نے فرمان کیا کہ یہ جو امامت کا سلسلہ ہے میرے حسین کی نسل میں ہوگا, وہ الحسینی ہوگا. الحسینی حضرت امام کا نام ہے, لقب نہیں, کریم الحسینی. امام سلطان محمد شاہ کے زمانے کے اندر, حسن علی شاہ ماں باپ کے زمانے میں, ہر زمانے کے اندر ہمارے اماموں کے نام کے ساتھ الحسینی لکھا جاتا تھا. یہ ان کا نام ہے, ان کے نام کا پارٹ ہے, ان کا لقب نہیں. جس طرح وارث اور علیجہ لقب ہے, اس طرح حضرت امام کے نام کے ساتھ الحسینی لقب نہیں ہے, اس کا نام ہے, نام کا ایک حصہ ہے. جیسے کہ کوئی کہہ دیتا ہے بھائی ابو علی, علی بھائی عزیز, تو عزیز اگر آخری آ گیا تو عزیز تو میرا لقب نہیں ہے. رسول اکرم نے جو ہدایت کی وہ ہدایت جاری ہے, پیری ہدایت بھی جاری ہے, صاحبی ہدایت بھی جاری ہے, قیامت تک انشاءاللہ رہے گی. مسلمان بھول گئے. نبی کریم کہتے ہیں کہ یہ دونوں, یعنی میری اہل بیت, امامت اور پیری, یہ اہل بیت ہیں. اور کتاب اللہ جو ہیں, نبی کہتے ہیں ساتھ ساتھ چلیں گے, ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوں گے, حتیٰ کہ مجھے حور کوثر تک ملیں. اور ایک جگہ یہ فرمایا ہے کہ یہ دونوں انٹرٹوائن ہے, ایک دوسرے کے ساتھ رسی کی طرح بٹے ہوئے ہیں. یعنی کتاب قرآن اور میری اہل بیت کبھی جدا ہونے والے نہیں. اے مسلمانوں, اگر تم نے ایک کو رکھا اور دوسرے کو چھوڑ دیا تو قیامت تک گمراہ ہو جاؤ گے. 1400 برس ہو گئے ان کو علی کی شناخت نہ ملی, 1400 برس ہو گئے آپس میں لڑتے رہے. اگر آپ تواریخ پڑھو, انسانی تواریخ, ساری دنیا کی ہیومن ہسٹری اگر آپ پڑھو دیندارو, تو آپس کے اندر جتنی لڑائیاں مسلمانوں نے لڑی ہیں ساری دنیا میں مل کے نہیں لڑی. مسلمان جتنے بھی غدار نکلے ہیں ساری دنیا میں اتنے غدار نہیں نکلے. مسلمانوں نے ہی اسلام کی دشمنی کی اور اسلام کو بیچ ڈالا. مسلمان کو عورت اور پیسے سے بڑی محبت ہے, اس کو عورت دے دو اور اس کو پیسہ دے دو تو وہ اللہ رسول کو بیچ آتا ہے. جریر ابن جریر تاریخ تبری کے اندر لکھتا ہے, یہ بھی سنی عالم ہے. ابن جریر تاریخ تبری میں لکھتا ہے کہ معاویہ کے پاس 3 آدمی گئے کچھ مدد مانگنے کے لیے, اور معاویہ نے ایک آدمی کو 30,000 دینار دیے اور باقیوں کو لاکھ دیا. سب کو اکیلے اکیلے دیا, لیکن جب باہر نکلے تینوں اور ایک دوسرے نے کہا, اس نے کہا مجھے لاکھ دیے, اس نے کہا مجھے لاکھ دیے, تو جس کو 30,000 ملے تھے نا وہ بڑا بھن آیا, واپس گیا. واپس جا کے کہتا ہے معاویہ کو, یا امیر کہ کیا بات ہے, ان کو تو نے لاکھ دیا, میری تو خالی 30,000 کی مدد تھی. تو معاویہ کہتا ہے کہ انہوں نے اپنا ایمان بیچ دیا مجھے, میں جس طرح کہوں اس طرح کریں, تو تو نے اپنا ایمان نہیں بیچا. تو کہتا میرا ایمان بھی بکتا لے لو. تو معاویہ نے ہنس کے کہا اچھا 70,000 اس کو اور دے دو. تبری لکھتا ہے معاویہ لوگوں کا ایمان خریدتا تھا. کیسے مسلمان تھے کہ اپنا ایمان 1,00,000 دینار میں بیچ ڈالتے تھے. یہ رپورٹیں شیعوں کی نہیں, یہ رپورٹیں سنیوں کی ہیں.
مولانا حضرت امام نے 10 برس پہلے طریقہ والوں کو، اسماعیلی ایسوسی ایشن والوں کو کہا تھا اور ہماری انسٹیٹیوٹ والوں کو کہا تھا کہ تم شیعوں کی سورسز ڈھونڈو، شیعہ کتابیں پڑھو مگر اصل چیزیں پڑھو، لیکن افسوس کسی نے شیعہ کتابوں کی طرف خیال بھی نہیں کیا، حضرت امام کا فرمان یوں ہی رہ گیا اور ہم پڑ گئے ان لوگوں کی طرف کہ جن لوگوں نے ہم کو علی سے جدا کرنے کی کوشش کی۔ مسلمان ہم کو مسلمان کبھی سمجھیں گے پتہ ہے؟ ان کے ساتھ جا کے نماز پڑھو گے تو بھی وہ نہیں سمجھیں گے، اگر ان کے سامنے روزے رکھو گے، ان کے گھر پہ جا کے کھولو اور ان کے گھر پہ روزہ رکھو تو بھی خوش نہیں ہوں گے، لیکن اگر کہہ دے گا نہیں ہم نے آغا خان کو چھوڑ دیا تو بہت خوش ہوں گے۔ بولو مسلمان بننا چاہتے ہو؟ آغا خان کو چھوڑ دو، مسلمان خوش ہو جائیں گے، آپ کو سینے سے لگائیں گے۔ اے دیندارو، اے مومن، آنکھیں کھولو، اپنے مذہب کو جانو کہ ہیرے جواہرات کے اندر بیٹھے ہو۔ تھوڑے دن پہلے مشنری محمد بچل آئے ادھر، اس نے کسی صوفی کا ایک شعر پڑھا سندھی کے اندر، مجھ کو وہ شعر تو یاد نہیں۔ وہ صوفی کہتا ہے، میں اس کا جو ثواب ہے وہ محمد بچل کو دیتا ہوں، وہ کہتا ہے کہ جب تم آنکھ میں سرما ڈالو تو تم کو اپنی آنکھ کا سرما نظر نہیں آتا، سوا کہ تم آئینے کے سامنے دیکھو تو تم کو پتہ لگے گا کہ تم نے آنکھوں میں سرما ڈالا ہے۔ اپنے مذہب کا حال یہ ہے کہ ہم کو اپنے مذہب کی بڑائی، اپنے مذہب کی سچائی، اپنے مذہب کی حقیقت کا پتہ نہیں ہے، لیکن جب آپ علم کو سامنے رکھو، علم کو آئینہ بنا کے دیکھو تو آپ کو خوشی ہوگی کہ آپ کی آنکھوں میں تو وہ نور ہے کہ جو ایمان کا نور ہے۔ ہمارے مذہب کا بیس جو ہے وہ نور کے اوپر ہے، حاضر امام کو ہم نور مانتے ہیں۔ اس کا بدن تو کپڑوں کی طرح ہے، اتار دیا نوے پہن لیے، ایک امام نے ایک جامہ اتار دیا دوسرا پہن لیا، وہی نور چلا آتا ہے۔ آد ہن تھی ہی پنتھ ساچو، اینے پنتھ چاری نہیں کوئی وریو پاچھو جی آد اناد۔ آج اناد، آج وہ وقت ہے کہ جب زمین آسمان تھے نہیں، اس وقت کو آج کہتے ہیں، اور اناد اس کو کہتے ہیں کہ جب خدا تعالی نے زمین آسمان کو پیدا کرنے کا ارادہ کیا، وہ وقت اناد ہے۔ تو پیر گنان میں کہتے ہیں کہ اس وقت سے یہ مذہب چلا آتا ہے، تو یہ مذہب اس وقت سے چلا آتا ہے، اس وقت جماعت خانہ تھا، اس وقت یہ پاٹ تھے، اس وقت یہ پاٹ کے اوپر مہمانی کے فروٹ پڑے ہوئے تھے۔ دیندارو یہ مذہب نہیں، یہ تو مذہب کی پالنے کے طریقے ہیں۔ مذہب کیا ہے؟ حضر امام کا حکم ماننا، اس کی عبادت کرنا۔ تو اس وقت جو فرشتے تھے وہ خدا کی عبادت کرتے تھے، اس کا حکم مانتے تھے، یہ اسماعیلی مذہب ہے، اسی کا نام اسلام ہے حقیقت میں، لیکن مسلمان بھول گئے ہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ اللہ اور رسول اور اولی الامر کی تابع داری کرو، ابھی منسلمانوں نے یزید کو بھی اولی الامر بنا دیا کہ جس نے مکہ کو، خانہ کعبہ کو آگ لگا دی، خانہ کعبہ جلایا یزید نے۔ پتہ ہے آپ کو کرامت یہ جو لوگ تھے وہ خانہ کعبہ میں سے حجر اسود اٹھا کے سوڈان میں لے آیا، اور 23 برس تک، 23 ایئرز تک خانہ کعبہ کے اندر یہ حجر اسود نہیں تھا کہ جس کے ارد گرد پھر کے وہ حج کرتے ہیں، یعنی 23 برس تک حجیوں نے جو حج کیا اس میں حجر اسود تو تھا ہی نہیں، حج کا کیا؟ ارے ہسٹری پڑھو تو صحیح، دو چار چھوٹی چھوٹی کتابیں پڑھ کے ہم لوگ کہہ رہے ہیں ہم مسلمان نہیں ہیں۔ مسلمان وہ ہے کہ جو مسلمانوں سے مل جائے، جاؤ ملو، اپنا مذہب سنبھالو، دوسروں کا خیال نہ کرو، اپنی پرواہ کرو، محمد کو ڈھونڈو، محمد کی سچائی ڈھونڈو، محمد کی نبوت کو سمجھو، اور پھر تم کو امام کی شناخت ملے گی، کیونکہ امام کی شناخت، علی کی شناخت محمد نے بیان کی۔ محمد نے، بی بی عائشہ ہی کے گھر کے اندر ایک دن بہت ٹھنڈی پڑتی تھی، بجلی چمکتی تھی، بارش تو نہیں ہوئی لیکن ٹھنڈی ہوا نکلی، حضور بلینکٹ اوڑے، وہی کالی کمبلی اوڑے بیٹھے تھے، سامنے دروازہ کھلا تھا،
چھکی کرتے، کل کلیاں کرتے، شرارتیں کرتے، ہنستے کھیلتے، یہ دو گل حسن حسین بھاگتے چلے آئے۔ جیسے ہی وہ آئے، نانا نے کمبلی کھول کے ایسا کر دیا، دونوں آ کے گود میں بیٹھ گئے، اس کو پیار کیا، اس کو چوما۔ رسول اکرم حسن حسین کی سینہ مبارک کی قمیض کے بٹن کھول کے گردن کے نیچے ناک لگا کے سونگا کرتے تھے، ان کے بدن کی خوشبو کو سونگا کرتے تھے، کتنا پیار کرتے ہوں گے۔ حسن حسین کے گردن کے نیچے قمیض کھول کے نبی کریم ان کے بدن کی خوشبو سونگا کرتے تھے، کہتے تھے یا اللہ تیرا شکرانہ۔ اور اسی گردن کے اوپر حسین کی گردن سے چھری چلائی، اور چھری چلانے والے کو کہتے ہیں امیر المومنین، چھری چلانے والے کو کہتے ہیں اولی الامر۔ ہاں، یہ اولی الامر ہے۔ اولی الامر کا مطلب تو یہ ہے کہ جو رسول جیسا ہوئے، اللہ کے پاس رسول کھڑا ہے تو رسول کا درجہ کیا ہونا چاہیے، اب اولی الامر بھی وہ ہونا چاہیے کہ جو رسول کے بازو میں کھڑا ہو سکے، ایسا پاک ہونا چاہیے، ایسا پوتر ہونا چاہیے، ایسا عظیم ہونا چاہیے۔ یعنی علی اور نبی دونوں یکساں ہیں، وہ اولی الامر ہے۔ یہ یزید اولی الامر ہے کہ جس نے وہاں چھری چلائی، کہ جہاں رسول اکرم سونگا کرتے تھے، کہا کرتے تھے کہ انا من الحسن حسن منی، میں حسن میں سے، حسن کے لیے بھی یہ کہا ہے کہ وہ میرے سے ہے، میں ان میں سے ہوں۔ حسن حسین بھاگ سے چلے آئے، آپ کی گود میں بیٹھے، تو پیچھے پیچھے بی بی فاطمہ بھی آئیں۔ جیسے ہی آئیں تو ٹھنڈی ٹھنڈی تھیں، تو ذرا کانپتی تھیں۔ حضور نے فرمایا فاطمہ جلدی آ جائے ادھر، اپنے سامنے پاؤں کے پاس اس کو بھی بٹھایا اور چادر لے کے ان کو ڈھانک لیا۔ تھوڑی دیر ہوئی تو مولا علی چلے آئے، تو مولا علی کو فاطمہ کو کہا ذرا ہٹ جا، اور مولا علی کو بھی سامنے بٹھایا اور سب سے اوپر بلنکٹ ڈال دیا۔ اتنی دیر میں حضرت بی بی عائشہ آئیں، تو کہتے ہیں عائشہ یہ میرے اہل بیت ہیں، یہ میرے اہل بیت۔ تو بی بی عائشہ کہتی ہیں میں اس میں آ جاؤں۔ یہ حدیث بی بی عائشہ کی بھی ہے اور ام سلمہ کی بھی ہے، ام سلمہ کے ساتھ بھی یہ واقعہ بنا ہوا ہے۔ ابھی یہ دو واقعہ بنے ہیں یا ایک ہی واقعہ دو الگ ناموں میں ہے، اس کا کچھ پتہ نہیں۔ تو حضور کہتے ہیں کہ نہیں، تم اس حلقے میں نہیں آ سکتی، اہل بیت یہ ہے ہمارے حسن حسین کا درجہ۔ مولانا امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ ایک دن ریکریشن کلب کے اندر آئے، مشنریوں کی مہمانی تھی، کبھی کبھی تو مولا دو دو تین تین گھنٹے بیٹھتے تھے، ایک دفعہ سرکار چھ گھنٹے بیٹھے اور ایک ایک مشنری سوال کرے مولا جواب دے۔ اس شان سے بیٹھا ہوا تھا کانی مولے کے نیچے، ریکریشن کلب کی دروازے وغیرہ سب بند تھے اور مشنریوں کی مہمانی کے اندر۔ اس وقت ریکریشن یا ایسوسیشن کے کوئی پریسیڈنٹ کے سوا اور کوئی آدمی بھی دوسرا نہیں تھا، فروٹ پڑا تھا، اتنا بڑا کندھاری انار لال رنگ کا، اور آپ کو معلوم ہے کندھاری انار باہر سے بھی لال ہوتا ہے، اندر سے بھی لال ہوتا ہے۔ بس بولا، جواب بھی دیتے تھے، سوال بھی ہوتے تھے، آرام سے بیٹھا تھا مزے سے۔ یکایک مولا پڑھ کے تو وہ انار اٹھایا اور انار کے اندر اپنی انگلی اس زور سے ماری کہ انگلی اندر چلی گئی، اور پھر اس انار کو ایسا پکڑ کے مولا نے منہ اونچا کیا اور اس کو دبایا اور اس کا رس نکلا منہ میں۔ مولا نے سلطان محمد کیا پیتے رہے، لیکن ادھر سے بھی نکلا، ادھر سے نکلا، کپڑوں پہ گرا، چائے پہ گرا، گال پہ گرا، ادھر ایسا ہو گیا، اور ہم لوگ حیران کہ یہ مولا نے کیا کیا، سب کے سانس رک گئے تھے۔ مولا ہنس کے کہتے ہیں دیکھا تم نے اس طرح سے خون، جب امام حسین کو قتل کیا گیا، واللہ اس طرح خون۔ مولا کہتے ہیں جب امام حسین کو قتل کیا گیا اس طرح خون بہتا تھا، پھر ہاتھ لے کے سینے مبارک پہ رکھے کہتے ہیں میں امام حسین ہوں، میں امام حسین ہوں۔ حسن یہ ہے، حسین یہ ہے، علی یہ ہے، محمد یہ ہے، ہمارا سب کچھ یہی ہے اور کوئی نہیں۔ اے تجھ بنا کوئی
इमामत की गादी पे मौला है या निशीन हुए। आपको मालूम है क्या कहा इसने? मेरे रूहानी बच्चों, मैं अपनी सारी जिंदगी तुम्हारी भलाई के लिए वक्फ करता हूँ। बेहिसाब पैसा है, इज्जत है, खूबसूरत है, रसूख है, क्या कुछ नहीं है मौला के पास। लेकिन हमारे लिए कितना हैरान होता है। हमारी जरा सी भी तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता, हमको खुश करने के लिए रातों के उजागरे करता है और हमारे लिए कैसी कैसी मुसाफरियां करता है। हमने कभी सोचा कि इमाम को जहर खाने कितनी तकलीफ होती है? जो इमाम के आजू बाजू में रहने वाले हैं दीनदारों, उनको पता है कि इमाम दुनिया भर में भी हमारे लिए कितनी तकलीफें लेते हैं। कौन है दुनिया के अंदर आज ऐसा किसी का धर्म गुरु या मुर्शिद या कोई मौलवी या मुल्ला जो ये कहे कि कयामत के दिन मैं तुम्हारी तरफ से जवाब दूंगा, मैं ये जिम्मा लेता हूँ तुम्हारा, कयामत के दिन तुम्हारे हिसाब नहीं लेने दूंगा, मैं खड़ा रहूंगा। बताओ तो कोई ऐसा है कि जो कयामत तक का हमारी जिम्मेदारी ले लेवे? ये इमाम हकीकतन इमाम है, ये नूर है, अल्लाह का नूर है, सच्चा है। 1400 बरस से इसके दुश्मन भी साथ चले आते हैं। 1400 बरस से सुखी आबाद रहो। मौला आपकी नेक उम्मीदें पूरी करे, हकीकती समझ दे रहे, बदियों गुनाहों से बचाए, शैतान के फरेब से बचाए, नाफरमानी के कामों से बचाए। मौला दीन दुनिया में आपको बरकतें देवे, आपकी जान माल आल औलाद में बरकत देवे, रोजी कमानी तंदुरुस्ती में बरकत देवे, आपकी इज्जत आबरू ज्यादा करे, आपका ईमान ज्यादा करे, आपको रूहानी कुव्वत ज्यादा देवे, आपके ऊपर ज्यादा राजी होवे, कुटुम्ब कबीले जमात में सलाह मोहब्बत इत्तेफाक यूनिटी देवे। मौलाना हजर इमाम आपके दिलों में खुशियाँ देवे, आपके दिलों को अपने नूर से भर देवे, दारु बातुन दीदार नसीब करे। खाना वदान, खाना वदान।